को अपना कर चलेगा। अगर फिल्म दिखाकर तूने अपनी औलादों को बड़ी कर दिया तो वही बच्चे जब बड़े होंगे तो पहले तुझे लात से लदिया कर फिल्मी दुनिया की तमाम तर तारीख तेरे घरों में दोहरा करके रख देगी। मगर उसी औलाद को अगर जब बचपन में था उसी वक्त अपने बच्चों को मुस्तफा का दीन पढ़ा देते और वही जब बड़े होते तो कभी माँ के कदमों को दबा देते, कभी मोहब्बत से बाप का चेहरा देख लिया करती। औलाद हमने सिर्फ पाला अपनी औलादों को, हमने सिर्फ अपनी औलादों को खिलाया, हमने सिर्फ अपनी औलादों को ऐश की जिंदगी गुजारने के लिए सामान दिए, हमने सिर्फ अपनी औलादों को बहुत कोशिश की तो पढ़ा दी। मगर याद रखना सिर्फ पढ़ाने से भी औलाद कामयाब नहीं होगी, औलाद सिर्फ पढ़े तो कामयाब नहीं होगी। इसलिए कि कितने पढ़ने वाले थे जिन्होंने सिर्फ पढ़ा वो हलाकू बना, जिसने सिर्फ पढ़ा वो यजीद बना, जिसने सिर्फ पढ़ा वो पृथ्वीराज चौहान बना, वो जिसने सिर्फ पढ़ा वो यजीदियों के गुलाम बन गए। मगर जिसने नबी का दीन पढ़ा तो कभी अजमेर का राजा बना, कभी खाजगाल बना, कभी कचौजा के मखदूम बने। और जिसने दीन पढ़ा रहा बरेली में मगर नबी की मोहब्बत लोगों को पढ़ाया और बस यही कहा था कि या रसूल अल्लाह जमीनों जमा तुम्हारे लिए, मकीनों मका तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए। या रसूल अल्लाह फिरिश्ते खिदम रसूल हिशम तमामे उमम गुलाम करम वजूदो अदम हुदूसो कदम जहां में आया तुम्हारे लिए। और सबावा चले के बाग फले व फूल खिले के दीन हो भले, लेवा के तले सना में ढले रजा की जुबान तुम्हारे लिए। अपने बच्चों को दीन पढ़ाओ, बहुत अच्छे अपने बच्चों को दीन पढ़ाओ। हमारे यहाँ क्या है, हमने मोहब्बत किया अपने बच्चों से किससे? अगर बेटा हो सामने तो बड़ी मोहब्बत है, अगर बेटियों के हवाले से पता चल गया तो काफी नफरत है। बहुत कम वो लोग मिलेंगे जो इतना समझ ले कि माँ के पेट में पलने वाला बच्चा कौन है। अगर बेटा है डॉक्टर ने बता दिया, मशीनों से चेक करवाया जाता कि बताओ इस पेट में क्या है, उस मशीन से चेक करने वाले डॉक्टर ने बताया था। अगर बेटा है तो उसी वक्त से चेहरे पे मुस्कान है, बस्ती में लड्डुआं बशीर मिठाइयाँ बांटी जा रही है। मगर अगर डॉक्टर ने बता दिया तेरे माँ के पेट में जो बच्चे हैं ना वो और लड़की है, फरमाते उसी वक्त से मन मुरझाया। डॉक्टर से इंजेक्शन की बातें की है, दवा खिला करके उसको बच्चे को गिरा दिया। मगर जरा तवज्जो से सुनना, इरशाद फरमाते जब 4 महीने के हो जाए तो 4 महीने में पूरा जिस्म माँ के पेट में बच्चे का बनकर तैयार होता और उसके बाद रूह डाल दी जाती है। उसके कि अगर माँ के पेट में बेटी है तो डॉक्टरों को हुक्म दिया कि इसका ऑपरेशन करके निकाल दो। ए इंसान जरा तवज्जो से सुनना, अब डॉक्टर इतना बड़ा जालिम, उससे बड़ा जालिम वो माँ बाप जिन्होंने ये सुना कि माँ के पेट में बेटी है तो डॉक्टर को ऑपरेशन का हुक्म दे दिया। उस बच्ची के जिसके जिस्म में रूह डाल दी चुकी थी उस बच्ची को कैंचियों से आहिस्ता आहिस्ता काटा जाता है। उस बच्चे को आहिस्ता कभी हाथ काटता है, कभी पाँव काटता है, कभी दर्द, कितने दर्द हुए होंगे। अगर हमारा एक एक करके आज़ा काटे जाएंगे हम कितने दर्द के मारे तड़पेंगे, हमारी हालत क्या होगी। मगर उस माँ के पेट में बच्चे जो तड़पेंगे उसको देखने वाला कौन होगा? वो जो बिलक बिलक करके रोएंगे उसको देखने वाला कौन होता? तूने सिर्फ ये सोचा, एक डॉक्टर ने बता दिया आज की इजाद करता मशीन के जरिए पता लगा करके तेरे बैग बीवी के पेट में अगर बेटी है तो तूने उसे काट काट कर निकालने पे गवारा कर दिया। मगर तूने मुस्तफा का फरमान नहीं पढ़ा क्या? मेरे मुस्तफा तो ये फरमाते कि माँ के पेट में क्या है रब के अलावा कोई नहीं जानता। तूने मशीनों पे क्यों भरोसा करना शुरू कर दिया? इरशाद फरमाते माँ के पेट में जो भी हो सिर्फ रब को खबर है, इसके अलावा कोई नहीं जानता। आज के डॉक्टर के चक्कर में मत पड़ना, आज की मशीनों के चक्कर में मत पड़ना। अगर रब पे भरोसा हो जाए और उसी रब की मोहब्बत के सदके में फातिमा की कनीज बनाकर अपनी बेटियों की परवरिश करोगे, आने वाले जो बच्चे तेरे होंगे या तो बेटा होगा या बेटी होगी। मुस्तफा की मोहब्बत में पाला बेटा हो तो गुलाम हुसैन बन जाएगा, अगर बेटी हो तो कनीज़े फातिमा बनती नजर आएगी। अगर अपने बेटियों को पालो तो सही,
اپنے بچوں کو دین کی تعلیم دو تو صحیح. ہمارا حال کیا ہے؟ ہم نے اپنے بچوں کو اپنے گھر میں کس انداز میں رکھا؟ ہم نے اپنے بچوں کو اپنے گھر میں کیسا پالا؟ کیسی ہماری بچوں کی پرورش ہوئی؟ ہماری اولادوں کی کس انداز میں پرورش ہو رہی ہے؟ اے مسلمانوں ذرا توجہ سے سننا. کیا فرماتے؟ قرآن کہتا اہدنا الصراط المستقیم، اے پروردگارا ہمیں سیدھے راستہ چلا، ہدایت دے ہمیں سیدھا راستہ چلنے کی. اللہ اکبر. اے انسان، ہر انسان جنت کی تمنا کرتا ہے، ہر انسان صراط مستقیم پہ چلنے کی دعا مانگ رہا ہے، مگر صرف دعا مانگنے سے ہوگا کیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق اگر دے دے تو انسان تو روئے زمین پہ ہی باکمال ہو جایا کرتا ہے. انسان اس زمین پر چلے گا مگر کامیابی کی سند لے کر کے چلے گا. مگر ذرا توجہ سے سننا مسلمانوں، ہمارے رب کی حالت کیا ہے؟ ہر انسان چاہے وہ نیک ہو چاہے وہ برا ہو، ہر ایک فرد دعا کرتا ہے اے پروردگار مجھے جنت دے، اے پروردگار مجھے جنت دے. جنت کی تمنا ہر کوئی کر رہا ہے، جنت کو ہر کوئی اپنے دعاؤں میں مانگ رہا ہے، ہر کوئی مطالبہ کرتا ہے پروردگار مجھے جنت دے دے. برا ہو چوہے کے اڈے کو آباد کرنے والا وہ بھی جنت کی دعا مانگتا ہے. اگر مسجد میں سجدے میں پیشانی ٹیکنے والا ہو وہ بھی جنت کی تمنا کیا کرتا ہے. مگر اے انسان ذرا توجہ سے سننا، جنت ہر کوئی مانگا کرتا، مگر کیا ہر فرد ہر انسان جنت میں جائے گا؟ نہیں، ہر انسان جنت میں نہیں جائے گا. اگر دنیا میں تو نے جنت مانگی تھی تو اتنا یہ بڑھ کر کے بھی کر لینا، اے پروردگارا جنت مجھے دو یا نہ دو، نبی کی محبت دل میں دے دو اور تو اپنی رضا مجھے دے دو. جب نبی کی محبت کے ساتھ خدا کی رضا مل جائے تو جنت خود بخود ملتی ہوئی نظر آئے. جنت صرف دعاؤں میں مانگنے کی چیز نہیں ہے. اور ہمارے اسٹیجوں پر اکثر آج کی جو محفلیں کتنی سادگی میں مزاج میں سادہ مزاج میں کتنے بہترین طریقے سے محفلیں پاک چلی جا رہی ہے، مگر اسٹیجوں سے اکثر یہ ہوتا کہ سبحان اللہ مچل کر کہو تجھے جنت ملے گی، ہے نا؟ یا رسول اللہ ایک مرتبہ زور سے کہہ دو تجھے جنت مل جائے گی. میں کہتا ہوں اماں اتنا آسان جنت ملنا ہے کیا؟ جنت کو اتنا آسان سمجھ لیا ہے. اگر جنت اتنا ہی آسانی سے مل جاتی تو حضرت ابو بکر رات بھر روتے کیوں؟ حضرت عمر رات بھر روتے کیوں؟ مطلب یہ ہے کہ جنت کو بہت آسان سے پانے کی امید مت رکھو. اگر اپنے آپ کو راہ خدا میں فنا کر دو تو پھر سمجھ لو کہ پروردگار ہمیں جنت عطا کرے گا. اور جنت کی تمنا صرف کیوں کرتے ہو؟ اس جنت کو جس نے بنایا اس کی تمنا کیوں نہیں کیا کرتے ہو؟ ہم نے جس اولادوں کو پڑھایا، ہم نے جس اولادوں کو بڑا کیا، وہ اولاد ہماری کس حال میں ہے؟ وہ اولاد ہماری کس طرح سے کامیاب ہے؟ فرماتے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کو ختم کر دیا. حالانکہ قرآن فرما رہا ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کیا کرو، اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو. اللہ اکبر. ارشاد فرماتے ہیں کہ جو انسان رب کو راضی کرنا چاہے اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ پہلے اپنے ماں باپ کو راضی کر لے. جس سے ماں باپ راضی نہیں اس سے پروردگار راضی نہیں ہوا کرتا ہے. اور اللہ کے پیارے حبیب ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر تجھے جنت چاہیے تو کعبے کے سائے میں مت تلاش کر. کعبے کے سائے میں جنت تلاش کرو گے تو جنت نہیں ملنے والی. گنبد خضرا کے سائے میں جنت مت تلاش کر، کعبے کے سائے میں جنت مت تلاش کر. مسجدوں میں جنت نہیں ملے گی، خانقاہوں میں جنت نہیں ملے گی، مدرسے میں جنت نہیں ملے گی. فرماتے اگر تجھے جنت چاہیے تو ماں کے قدموں سے لپٹ جا، اس لیے کہ الجنت تحت اقدام امہاتکم، جنت تمہاری ماں کے قدم کے نیچے ہے. تمہیں جنت چاہیے ماں کے طلبوں سے لپٹ جا، رب کائنات تجھے جنت عطا کر دے. جنت چاہیے ماں کے طلبوں سے لپٹ. جنت کا دروازہ کھلا چاہیے تو باپ کا چہرہ پیار سے دیکھ لے. فرماتے یہی دو ہیں جن کی ذات سے آپ کی زندگی بگڑتی بھی ہے سنورتی بھی ہے، بگڑتی بھی ہے سنورتی بھی ہے. یہی وہ ذات ہے جو ناراض ہو جائے تو دنیا و آخرت ہماری برباد ہو جائے گی. یہی وہ دونوں ذات ہے جو ہم سے راضی ہو جائے تو دنیا و آخرت ہماری سنور جایا کرتی ہے. ماں باپ کی زندگی، جن کی زندگی میں بوڑھے ماں باپ ملے